अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है हाफिज़ मोहम्मद असद और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान ट्यूटर में। आप सबसे और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, लाजमी किया करें। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन या होम ट्यूशन लेना चाहते हो जिसमें आप कायदा, सपारा, कुरान मजीद या इस्लामियात के सब्जेक्ट से मुतल्लिक पढ़ना चाहते हो तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और इसके अलावा वीडियो के स्टार्ट में थंबनेल में भी मेरा नंबर नीचे मौजूद होगा जहां रब्ता करके आप मज़ीद मालूमात हासिल कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछले सबक में कि वो सबक इख्तितामी सबक था कायदे का। ये वाली तख्ती जो है ये इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा ज़रा चीज़ों को वाज़े करके बयान किया गया है। जिस तरह के सूरह फातिहा आपके सामने मौजूद है, सूरह इखलास मौजूद है और इनको जो है किस तरीके से हमने पढ़ना है, आया इनका मकसद जो है क्यों पेश आ गया इनको शामिल करने का इस सबक के अंदर, तो ये चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। अब सबसे पहले जो है आगे बढ़ने से पहले हदायत को थोड़ा सा रीड कर लेते हैं। बच्चों को ये दोनों सूरतें ज़ुबानी याद करा दें और कायदा ख़त्म होने के बाद एक दफ़ा पूरा कायदा सुन लें। अगर बच्चे हरूफ या हरकतों को सही तरीके से ना बता सकें तो दोबारा अच्छी तरह समझा दें। अब इस तख्ती के अंदर जो है बहुत ज़रूरी एक चीज़ उन्होंने शामिल की जो कि मैं आपको गालिबन पिछले 2 से 3 असबाक या 4 असबाक से मैं आपको बताता आ रहा हूँ कि कायदे का मकसद क्या होता है, हम इसको क्यों पढ़ते हैं। वो चीज़ उन्होंने यहाँ पे वाज़े भी कर दी है हदायत के अंदर कि कायदे का मतलब ही यही है कि जब हम कुरान पाक की तरफ जाएं तो उससे पहले जो है वो हमारी एक बुनियाद जो है वो मजबूत बनी हो। मजबूत बुनियाद के साथ हम जब आगे की तरफ स्टेप की तरफ बढ़ें तो फिर वहाँ हमारे लिए पढ़ना मुश्किल ना हो। तो ये चीज़ उन्होंने यहाँ पर भी वाजे की है कि अगर किसी बच्चे को आपको ऐसा लगता है या इस वीडियो के तवज्जुह से अगर आपको यूं लग रहा है आप अगर इसको खुद पढ़ रहे हैं या अपने बच्चों को पढ़ा रही हैं एज ए स्टूडेंट, जारी बात है जो सीख रहा है वो तो स्टूडेंट के तौर पर ही सीख रहा होता है या आगे आप बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं, तो उसका बुनियादी मकसद यही होता है कि अगर उन्हें पढ़ने में मुश्किल पेश आ रही है या आपको खुद से पढ़ने में मुश्किल आ रही है तो आप जो ऐसे सबक जो आपको लग रहा हो कि इनमें मुझे मुश्किल पेश आई है, मुझे ठीक तरह से समझ नहीं आए, अव्वलन तो आप उस वीडियो को, उस सबक को जो है निकाल के दोबारा से पढ़ सकते हैं। मुकम्मल तफसीलन पूरे कायदे की एक एक वीडियो, एक एक चीज़ जो है वो मौजूद है। तो विद टाइटल मैंने जो है उनके साथ ये चीज़ें लिखी हुई हैं ताकि कोई भी आपको सबक ऐसा लग रहा है कि जिस तरह सबक नंबर 4 है मिसाल के तौर पर, या सबक नंबर 5 है या सबक नंबर 6 है, इस तरह कोई भी ऐसा सबक जो आपको लग रहा हो कि मुझे ठीक तरह से नहीं समझ आया, पढ़ने में मुझे मुश्किल आई है, तो उस वीडियो को आप निकाल के दोबारा से देख भी सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा अगर इस पूरे कायदे से मुतल्लिक अगर कोई चीज़ आपको ऐसे लग रहा है कि थोड़ी ज़्यादा मुझे मुश्किल पेश आई है तो आप बाकायदा कमेंट के अंदर मुझे बता सकते हैं कि कारी साहब ये जो वीडियो है या सॉरी ये जो सबक है ये मुझे ठीक तरह से समझ नहीं आया, तो मैं जो है दोबारा एक वीडियो दोबारा रिकॉर्ड कर लूँगा आपके लिए और ज़्यादा आसानी के लिए। सिर्फ उसी सबक को या उसी तख्ती को मैं हाईलाइट करूँगा ताकि जो है आपके लिए उसको समझना और पढ़ना आसान हो जाए। और इसके बाद जो है इंशाल्लाह ताला जब हम तजवीदी कायदे की तरफ जाएंगे मैं आपको वो शुरू करवाऊंगा, तो बहुत सी चीज़ें वहाँ पर भी आपकी कवर हो जाएंगी इंशाल्लाह ताला। कोई कमी बेशी जो यहाँ पर भी रह गई होगी तो वो वहाँ पे कवर हो जाएगी। अब सूरह फातिहा हमारे सामने मौजूद है और एक सूरह इखलास मौजूद है। ये वो सूरतें हैं कि जो हम 5 वक़्त की नमाज के अंदर भी इनको पढ़ते हैं, तो इसलिए तो समझ लें कि इनका पढ़ना मुश्किल है ही नहीं।
یہ بہت زیادہ آسان ہے، کوئی اتنا اس کے اندر مشکل ہے بھی نہیں ایسی کہ اگر آپ اس کو پڑھیں تو کوئی غلطی ہو۔ ہاں غلطی اگر ہو سکتی ہے تو وہ اس چیز کی کہ کوئی زبر زیر پیش جزم شد یا مد کی کوئی غلطی آپ کر رہے ہوں تو وہ جو ہے دیکھ کے یہاں پہ آپ اس کو کور کر سکتے ہیں۔ یہ جو صورتیں ہیں قرآن پاک میں بھی موجود ہیں تو آپ وہاں پر بھی ان کو کور کر سکتے ہیں۔ تو ایک دفعہ اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، صدق اللہ العظیم۔ جی تو انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے وہ ہم انشاءاللہ تعالی تجویدی قاعدہ وہ شروع کریں گے، ساتھ ساتھ جو ہے وہ نماز کا سبق وہ بھی چلتا رہے گا۔ تجویدی جب قاعدہ شروع ہوگا تو اس کو بھی آپ نے مکمل توجہ کے ساتھ اسی طرح جو ہے وہ اپنا شوق اور ذوق بنا کے آپ نے دیکھنا ہے، سننا ہے، کیونکہ جب ہم ان چیزوں سے نکل کے آگے قرآن پاک کی طرف جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی میں یہ چیز جو ہے بہت زیادہ یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ قرآن پاک پڑھیں گے تو سننے والا جو ہے وہ یہ چیز سبحان اللہ یا ماشاء اللہ کی صدا بلند کیے بغیر نہیں رہ سکے گا انشاءاللہ تعالی۔ لیکن طریقہ آپ نے وہی رکھنا ہے کہ جس طریقے سے میں آپ کو پڑھا رہا ہوں، جس طریقے سے آپ کو سکھا رہا ہوں۔ اسی طرح بہت زیادہ یوٹیوب پر پلیٹ فارمز موجود ہیں کہ جو ماشاءاللہ اس کاوش کے اندر جو ہے وہ مصروف ہے، مخلوق خدا کو نہ صرف پڑھا رہے ہیں بلکہ سمجھا بھی رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو بھی جو ہے جزائے خیر عطا فرمائے، کیونکہ وہ ایک ایسا کام کر رہے ہیں کہ جو اس دورہ فتن کے اندر بہت ہی کم ہے، کیونکہ یوٹیوب جو کہ بہت سی اس طرح کی خرافات یا مختلف چیزوں سے جو ہے وہ بڑا پڑا ہے، تو اس کے اندر جو ہے اس طرح کا ایک معاملہ لے کر چلنا، وہ بے شک یہ پلیٹ فارم ہے یا دیگر پلیٹ فارم ہے، میری دعا ہے کہ جو قرآن پاک کو اس طریقے سے پڑھا رہے ہیں کسی بھی پلیٹ فارم پہ، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیابیاں عطا فرمائے، کیونکہ یہ ایک بہت زیادہ ایسا کام ہے کہ جو کہ ہماری حیات کے اندر بھی ہمیں فائدہ ہے اور ہمارے انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے دنیا سے جانے کے بعد بھی ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ جو سبق آج ابھی اور یہ اختتامی سبق ہم نے پڑھا ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور جو مکمل قاعدہ ہم نے پڑھا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اس کے اندر اگر کوئی غلطی ہم سے سرزد ہو گئی ہے، بے دہانی میں نہیں دھیان دیا گیا، توجہ بغیر توجہ کے اگر ہم نے پڑھ لیا تو اللہ تعالیٰ ہماری ان غلطیوں کو بھی معاف فرمائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک نیکی کا کام جو ہے اللہ تعالیٰ تا دم مرگ جو ہے اور آگے آنے والی ہماری نسلوں سے بھی لیتے رہیں۔ ویڈیو سے متعلق یا آج کے اس سیشن سے متعلق اگر آپ کوئی بھی سوال پوچھنا چاہیں تو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے موجود ہے، آپ وہاں پہ سوالات کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے تمام سوالات کے جوابات وہاں ضرور دوں گا۔ قاعدے کو بند کرنے سے پہلے بھی ایک دفعہ لازمی دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔